बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस दिलचस्प, सबक आमूज और तारीखी वाक़ये में खुशामदीद। ये एक तारीखी वाक़या है। उम्मीद है कि यह आपको अच्छा लगेगा और मज़ीद इसी तरह के वाक़यात के हमारे चैनल सब्सक्राइब करना भूलना नहीं। मेरे 10 बेटे हैं और मैं बेशुमार दौलत का मालिक हूँ। मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। हम खुद काफ़ी हैं और खुद ही सब कुछ हैं। सुना है कोई नबी आया है, वो लोगों को किसी आसमानी खुदा की तरफ बुला रहा है। हम किसी खुदा को नहीं जानते, हमें किसी हिदायत की ज़रूरत नहीं। ये कहते हुए वो कहकहे लगाते थे। आज हम एक ऐसी कौम की कहानी बयान कर रहे हैं जिसका जिक्र कुरान करीम में आया है, मगर जिसके हालात बहुत कम बयान किए गए हैं। इस कौम का नाम है कौम तुब्बा। ये कोई आम कौम नहीं थी। ये ताकत, दौलत और शान शौकत की अलामत समझी जाती थी। ये कौम जिस्मानी तौर पर भी मजबूत थी और अस्करी लिहाज से भी बेहद ताकतवर थी। उनके पास ज़रख़ेज़ ज़मीनें थीं, उनके पास बहते दरिया थे, उनके पास सोना, चांदी और तिजारत की फरावानी थी। उनके शहर हर लिहाज से खुशहाल थे। मगर इस सब के बावजूद वो अल्लाह ताला को नहीं मानते थे। वो अपने गुरूर को ही सब कुछ समझते थे। वो अपने आप को नाकाबिले शिकस्त समझते थे। कौम तुब्बा दरअसल किसी एक कबीले का नाम नहीं था। ये यमन के बादशाहों का लक़ब था। जैसे मिस्र के हुक्मरानों को फ़िरौन कहा जाता था, वैसे ही यमन के हुक्मरान तुब्बा कहलाते थे। ये वाक़या अरब के बहुत कदीम दौर का है। उस वक्त यमन इल्म, तिजारत और हुक्मरानी का मरकज़ था। उसके शहर मजबूत किलों से घिरे हुए थे। इन किलों को देखकर दुश्मन लरज़ जाता था। कौम तुब्बा के लोग समझते थे कि हम कभी मर नहीं सकते, हमारी ताकत हमेशा कायम रहेगी, हमारी हुकूमत को कोई ख़त्म नहीं कर सकता। ये वही सोच थी जो इंसान को हलाकत की तरफ ले जाती है। जब इंसान अल्लाह को भूल जाए तो वो खुद को खुदा समझने लगता है। ये वाक़या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से भी बहुत पहले का है। उस दौर में कई कौमें ऐसी थीं जो अपनी दौलत और औलाद पर गुरूर करती थीं। वो अल्लाह ताला को भूल जाती थीं। कौम तुब्बा भी उन्हीं में शामिल थी। अल्लाह ताला ने उन पर भी रहम फरमाया, उनकी तरफ हिदायत भेजी गई। उस कौम में अल्लाह के नबी मौजूद थे। कुरान ने किसी खास नबी का नाम नहीं बताया, मगर नबी हक की दावत देते थे। वो कहते थे, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा कोई माबूद नहीं। जुल्म छोड़ दो, गुरूर छोड़ दो, हक की तरफ वापस आ जाओ। मगर सरकश लोग नबी की बात नहीं मानते थे। वो कहते थे, हमें किसी खुदा की ज़रूरत नहीं, हमें यहाँ से चले जाओ। वो अपनी ताकत का मुजाहरा करते थे। वो अपनी फ़ौज पर नाज करते थे। वो अपनी दौलत के गीत गाते थे। वो कहते थे, हमसे ताकतवर कौन है, हमसे बदला कौन ले सकता है। ये लोग कमज़ोरों पर जुल्म करते थे। इंसाफ को पामाल किया जाता था। बातिल को सच और सच को झूठ कहा जाता था। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या ये बेहतर है या कौम तुब्बा, यानी ये कौम भी पहली तबाहशुदा कौमों की तरह थी। रिवायात के मुताबिक कौम तुब्बा में एक बादशाह ऐसा भी आया जो अल्लाह पर ईमान ले आया था। इस बादशाह ने अपनी कौम को नसीहत की। उसने कहा, अल्लाह पर ईमान ले आओ, शिर्क छोड़ दो, गलत रास्तों से हट जाओ। मगर कौम की अक्सरियत ने इनकार कर दिया। वो बुत परस्ती पर कायम रहे। वो अपनी जिद पर अड़े रहे। अल्लाह ताला ने फ़ौरन अजाब नाजिल नहीं किया, बल्कि उन्हें मोहलत दी ताकि वो सोचें, समझें और अल्लाह की तरफ लौट आएं। मगर वक्त के साथ साथ ये कौम और ज़्यादा जालिम होती गई, और ज़्यादा सरकश होती गई, और ज़्यादा बेरहम बनती गई। गुनाह खुले आम होने लगे, फसाद हर तरफ फैल गया, दिल सख्त हो गए। ये वो मरहला था जहाँ आजमाइश आखिरी हद को पहुँच रही थी और अंजाम आहिस्ता आहिस्ता करीब आ रहा था। सुना है कोई नबी आया है, वो लोगों को खुदा की तरफ बुला रहा है। ये जुमला अब मजाक बन चुका था। वो हंसते थे, वो ठट्ठा करते थे, वो नबी की दावत को कमजोरी समझते थे। वो कहते थे, हमसे ज्यादा ताकतवर कौन है, इस जहान में हमसे बड़ा कोई नहीं। वक्त गुजरता गया, मगर कौम तुब्बा की सरकशी कम न हुई, बल्कि दिन ब दिन बढ़ती चली गई। उनके दिलों में नरमी बाकी न रही, उनकी आंखों में रहम खत्म हो गया, उनके दिल गुरूर से भर गए। जुल्म अब छुप कर नहीं होता था, जुल्म अब अलानिया किया जाता था। ताकतवर कमजोरों को कुचलते थे, हक बात को दबाया जाता था, सच बोलने वालों को खामोश कर दिया जाता था। इंसाफ बिकने लगा था। वो कहते थे, ये ज़मीन हमारी है, ये फसलें हमारी हैं, ये दौलत हमने खुद कमाई है। वो कहते थे, हम ही सबके मालिक हैं, हम ही सब कुछ करने वाले हैं, हमारे सिवा कोई नहीं। नबी मुसलसल समझाते रहे, वो रात दिन कौम को पुकारते रहे, वो अल्लाह के अजाब से डराते रहे। वो कहते थे, अभी वक्त है, पलट आओ, तौबा कर लो। मगर कौम के कान बंद हो चुके थे, उनके दिल मुर्दा हो चुके थे, उन्हें हिदायत बोझ लगती थी। वो नबी से कहते थे, अगर तुम सच्चे हो तो अजाब ले आओ। वो चाहते थे कि नबी झूठा साबित हो जाए। वो चाहते थे कि उनके बुत सच्चे साबित हों।
اللہ تعالیٰ سب کچھ دیکھ رہے تھے، اللہ تعالیٰ سب کچھ سن رہے تھے، اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتے تھے۔ اللہ نے ابھی فیصلہ نہیں سنایا تھا، یہ مہلت تھی، یہ آخری موقع تھا، مگر قوم نے اس موقع کو بھی ضائع کر دیا۔ وہ اپنے آباء و اجداد کے دین سے چمٹے رہے، وہ کہتے تھے ہم یہی کریں گے۔ وقت کے ساتھ ساتھ اللہ کی نعمتوں میں کمی آنے لگی، زرخیز زمین بنجر ہونے لگی، پانی کی قلت ہونے لگی، فصلیں کمزور ہونے لگی، تجارت میں نقصان ہونے لگا۔ قوم نے اسے اتفاق سمجھا، انہوں نے عبرت حاصل نہ کی، انہوں نے توبہ نہ کی۔ وہ کہتے تھے یہ سب وقتی ہے، ہم پھر سنبھل جائیں گے، مگر غرور اب بھی قائم تھا، ظلم اب بھی جاری تھا، نافرمانی اب بھی بڑھ رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تنبیہات آتی رہیں، مگر قوم نے نظر انداز کیا، وہ غفلت میں ڈوبی رہی۔ پھر ایک دن خوف کے آثار ظاہر ہونے لگے، دلوں میں انجانا سا ڈر اترنے لگا، مگر زبان پر اب بھی تکبر تھا۔ وہ کہتے تھے یہ کچھ نہیں۔ قوم کے بڑے اپنی قوم کو بہکاتے رہے، وہ نبی کی مخالفت کرتے رہے۔ وہ کہتے تھے اپنے بچوں کو نبی سے دور رکھو، کہیں وہ ان کے دھوکے میں نہ آ جائیں۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ سچ کو روکا نہیں جا سکتا، حق کو دبایا نہیں جا سکتا۔ اللہ تعالیٰ قوم کو آزما رہے تھے، کیا یہ پلٹ آئیں گے یا ہلاکت کو چنیں گے؟ قوم نے ہلاکت کو چن لیا، انہوں نے توبہ سے منہ موڑ لیا، انہوں نے ہدایت کو رد کر دیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب فیصلہ قریب آ چکا تھا، یہ وہ وقت تھا جب مہلت ختم ہونے والی تھی۔ آسمان خاموش تھا، مگر فیصلہ لکھا جا چکا تھا، زمین گواہ بننے والی تھی۔ قوم تبا اب اپنے انجام کے دہانے پر کھڑی تھی اور انہیں اس کا احساس تک نہ تھا۔ پھر وہ دن آ گیا جس کا انہیں گمان بھی نہ تھا۔ اللہ کا عذاب آہستہ آہستہ نازل ہونا شروع ہوا۔ یہ کوئی اچانک دھماکہ نہیں تھا، یہ ایک تدریجی پکڑ تھی۔ پہلے ان کی آسائشیں کم ہوئیں، پھر ان کی سہولتیں چھننے لگیں، پھر ان کی خوشحالی ماند پڑنے لگی۔ وہ جو کبھی فخر سے کہتے تھے ہم سب کچھ ہیں، اب خاموش ہونے لگے۔ ان کے چہروں سے غرور اترنے لگا، ان کے لہجوں سے تکبر ختم ہونے لگا، مگر دل اب بھی سخت تھے۔ کھیت سوکھنے لگے، دریا کمزور ہونے لگے، زمین نے رزق دینا کم کر دیا، لوگ تنگی میں مبتلا ہونے لگے، بازار ویران ہونے لگے، دولت بے فائدہ ہونے لگی۔ وہ کہتے تھے ہم سنبھل جائیں گے، ہم دوبارہ کھڑے ہو جائیں گے، مگر اللہ کا فیصلہ نافذ ہو چکا تھا، اب واپسی کا وقت گزر چکا تھا۔ پھر خوفناک نشانیاں ظاہر ہوئیں، ایسی نشانیاں جو تاریخ میں عبرت بن گئیں۔ ان کے مضبوط شہر جو کبھی ناقابل تسخیر سمجھے جاتے تھے، اللہ کے عذاب کے سامنے بے بس ہو گئے۔ ان کے قلعے جو طاقت کی علامت تھے، مٹی میں ملنے لگے۔ ان کی فوجیں جو خود کو لاجواب سمجھتی تھیں، کسی کام نہ آ سکیں۔ تلواریں خاموش ہو گئیں، نیزے جھک گئے، طاقت بے معنی ہو گئی۔ وہ چیخنے لگے، وہ فریاد کرنے لگے، مگر اب کوئی سننے والا نہ تھا۔ وہ کہتے تھے کاش ہم نے بات مان لی ہوتی، کاش ہم نے توبہ کر لی ہوتی، مگر اب صرف پچھتاوا باقی تھا، اور پچھتاوا کسی کام کا نہ تھا۔ اللہ کا عذاب انہیں آہستہ آہستہ مٹا رہا تھا، ان کا وجود ختم ہو رہا تھا۔ ایک ایک کر کے شہر اجڑتے گئے، ایک ایک کر کے محل گرتے گئے، ایک ایک کر کے نشان مٹتے گئے۔ وہ قوم جو خود کو ہمیشہ کے لیے سمجھتی تھی، صفحات تاریخ سے مٹا دی گئی۔ نہ ان کا نام باقی رہا، نہ ان کی سلطنت، نہ ان کی شان، صرف انجام باقی رہ گیا، صرف عبرت باقی رہ گئی۔ قرآن نے اس انجام کو محفوظ کر لیا تاکہ آنے والی قومیں سبق حاصل کریں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب قومیں حج سے گزر جاتی ہیں تو پھر انہیں نہیں چھوڑا جاتا۔ یہ سب ان کے اپنے اعمال کا نتیجہ تھا، یہ کوئی ظلم نہیں تھا، یہ انصاف تھا۔ کیا ہمیں اس سے سبق نہیں لینا چاہیے؟ کیا ہم بھی طاقت پر ناز کرتے ہیں؟ کیا ہم بھی دولت پر غرور کرتے ہیں؟ اللہ ہر قوم کو پہلے سمجھاتا ہے، ہر قوم کو مہلت دیتا ہے، ہر قوم کو موقع دیتا ہے، مگر جب نافرمانی حد سے بڑھ جائے تو پھر پکڑ آتی ہے۔ قوم تبا کے بعد قوم عاد نے اپنی قوت پر ناز کیا، قوم سمود نے نشانیوں کا انکار کیا، فرعون نے خود کو خدا کہا، اور سب کا انجام ایک ہی ہوا۔ نہ دولت کام آئی، نہ اولاد، نہ فوج، نہ بت، نہ طاقت، نہ غرور، صرف اللہ کی ذات باقی رہی، اور وہی ہمیشہ باقی رہے گی۔ یہ کہانی ختم نہیں ہوتی، یہ کہانی ہمیں جگانے آئی ہے۔ اگر ہم نے حق کو نہ مانا تو ہمارا انجام بھی مختلف نہ ہوگا۔ اے اللہ، ہمیں انصاف کی طاقت عطا فرما، ہمارے دلوں کو سیدھا رکھ، ہمیں غرور سے بچا، ہمیں ظلم سے بچا، ہمیں اپنی طرف لوٹا لے،
ہمیں اپنے حوالے